बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर मुर्तज़ा उस्मानी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल उम्मीद बहार। मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरा चैनल लाजमी सब्सक्राइब करें और साथ बने घंटी के बटन को लाजमी प्रेस करें। आज मैं आपसे बात करूंगा डर और खौफ के बारे में, और साथ इस बात पर भी रोशनी डालूंगा कि डर और खौफ को कैसे ख़त्म किया जा सकता है और इस पर कैसे काबू कैसे पाया जा सकता है। डर बेशुमार किस्म का होता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, फेल हो जाने का डर, जॉब ना मिलने का डर कि मुझे जॉब नहीं मिलेगी, मैं फ़ेल हो जाऊंगा, मेरे नंबर अच्छे नहीं आएंगे, और इस तरह के बेशुमार और चीज़ें हैं कि जिससे इंसान जो है वो हर वक्त डरता रहता है, अपने अंदर खामखा एक खौफ की कैफियत को पालता रहता है और पैदा करता रहता है। और आप इसको यूँ भी कह सकते हैं कि बाज़ औक़ात इंसान के अंदर एक नामालूम किस्म का खौफ होता है, हकीकत से उसका कोई तल्लुक़ नहीं होता, यानी वो खामखा ही अपने दिमाग में ये एक पैगाम जो है अपने दिमाग को पहुंचाता है कि मैं फ़लाँ चीज़ में नाकाम हो जाऊंगा, फ़लाँ मसले में नाकाम हो जाऊंगा। बस उसको नफसियाती तौर पर अपने आप को सेटिस्फाई करना है और अपने दिमाग को ये पैगाम देना है कि मैं इंशाअल्लाह कामयाब हो जाऊंगा, मैं पास हो जाऊंगा, मुझे किसी चीज़ का डर नहीं है। और बाज़ औक़ात इस तरह भी होता है कि कुछ दूसरे जो लोग होते हैं वो भी आपको मतलब है कि डराते रहते हैं कि फॉर एग्ज़ाम्पल कि यार तू फ़लाँ काम नहीं कर सकेगा, तू ये काम नहीं कर सकेगा, तू फ़लाँ काम नहीं कर सकेगा, यानी जानबूझ के उसके अंदर जो है वो एक ऐसी कैफियत पैदा करते हैं कि उसके अंदर जो है वो एक डर की सी सूरत हाल बनना शुरू हो जाती है। तो अल्लामा इकबाल इसको इस तरह बयान करते हैं कि अगर मुख्तलिफ जो है ना आपको डर और खौफ है, लेकिन आपकी ज़ुबान और आपका दिल जो है वो आपका साथ दे रहे हैं, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बिलखुसूस आपकी ज़ुबान जो है वो आपके दिल का साथ दे रही है, तो आपको इत्मीनान रखना चाहिए। तो अल्लामा इकबाल इसको एक शेर की शक्ल में इस तरह बयान करते हैं कि हज़ार खौफ हों मगर ज़बान हो दिल की रफ़ीक, अज़ल से रहा है यही कलंदरों का तरीक़। यानी रोज़े अव्वल से जो कलंदर और दरवेश हैं उनका यही तरीक़ाकार रहा है कि वो डर और खौफ को अपने दिमाग में नहीं रुकने देते, नहीं ठहरने देते, बल्कि अल्लाह पर भरोसा करते हैं और हर चीज़ का एक मुकाबला करते हैं और उसका कोई रास्ता निकालते हैं और यानी एक पॉजिटिव सोचते हैं, मुस्बत सोचते हैं। इसको आप ये कह सकते हैं कि जो एक दलेर लोग होते हैं वो उनके अंदर डर की कैफियत जो है वो कम होती है, और इसके लिए हमें अपने आप को यही पैगाम देना चाहिए कि हम दलेर हैं, हम हर काम कर सकते हैं। यानी जिस तरह जानवरों में एक शेर की मिसाल दी जाती है, शेर जो होता है वो 100 कुत्तों पर भारी होता है, तो हमने शेर की ज़िंदगी जीना है। जिस तरह वो एक मशहूर है गालिबन टीपू सुल्तान का एक मुहावरा, एक मिसरा है, एक जुमला है कि शेर की एक दिन की ज़िंदगी गिदड़ की 100 साल ज़िंदगी से बेहतर है। तो इसलिए हमें शेर वाली जो है सोच, शेर वाली ज़िंदगी जो है वो जीना है। हमने अपनी सोच को बदलना है, अपने ख़यालात को बदलना है। जब हम अपने ख़यालात को और अपनी सोच को बदलेंगे तो इंशाअल्लाह डर जो है वो आहिस्ता आहिस्ता हमारे दिलों से, हमारे दिमागों से वो निकल जाएगा। हमने हमारे अंदर जो एक फ़लसफ़े चल रहे होते हैं, जो ख़यालात चल रहे होते हैं, हमने उसको एक तहरीर की शक्ल देनी होती है। और इसके साथ साथ मैं एक और चीज़ का ज़िक्र करता चलूँ जो हमारे अंदर एक बहुत बड़ी एक पावर, ताकत छुपी होती है,
وہ یہ بھی ہوتی ہے کہ خاموشی کی بھی بہت بڑی پاور ہوتی ہے۔ ہماری روٹین بنی ہوتی ہے کہ ہم ہر بات کا جواب دیتے ہیں، اور جب بھی ہمیں کوئی بندہ ہمارے اوپر تنقید کرتا ہے تو ہم آگے سے 10 جواب دیتے ہیں، حالانکہ ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ اس کی بات کو تحمل سے سننا چاہیے اور خاموشی سے اس کا جواب دینا چاہیے یا اس کو اگنور کرنا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی تنقید کو سن کر اپنی اصلاح کرنی چاہیے۔ تو آپ اس کو اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہم خاموشی کے ساتھ جو ہے خاموشی والا فارمولہ استعمال کر کے جو ہے وہ ہم اپنے اس ڈر اور خوف پر جو ہے وہ قابو پا سکتے ہیں۔ انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے جو سب سے ایک بڑی چیز چھپا کے رکھی ہے یا پیدا کی ہے وہ ہے انسان کی خودی۔ علامہ اقبال کی تقریباً 95% سے جو زیادہ شاعری ہے وہ ہے خودی پر مبنی ہے، وہ خودی سے متعلق ہے۔ تو ہمیں اپنے اندر جو ہماری میں ہے، ہماری خودی ہے، اس کو ہم نے تلاش کرنا ہے۔ میں سے مراد وہ تکبر والی میں نہیں ہے، بلکہ اپنے آپ کو پہچاننے والی میں اور عاجزی والی میں، اور تکبر والی خودی نہیں ہے بلکہ عاجزی والی خودی جو ہے، اور عاجزی والی خودی کو ہی ہم تلاش کر کے دیکھ کے اس پر چل کے انشاءاللہ جو ہے وہ ہم کامیاب بھی ہو سکتے ہیں، اور اپنے اندر جو ڈر اور خوف ہے اس پر بھی ہم قابو پا سکتے ہیں، اور اسی خودی کے ساتھ جو ہے اپنے اندر ہم اعتماد کو ڈیولپ کر سکتے ہیں، اپنے اندر جو ہے وہ اعتماد پیدا کر سکتے ہیں۔ جتنا ہمارا کنفیڈنس لیول زیادہ ہوگا، ہمارا اعتماد زیادہ ہوگا، ہمارے اندر جو ایک خوف اور ڈر کی کیفیت ہوگی اس میں آہستہ آہستہ اور گریجولی اسٹیپ بائی اسٹیپ جو ہے وہ کمی آتی جائے گی۔ تو بعض دفعہ ہم پریشان ہو جاتے ہیں، کچھ ڈر اور خوف جو ہوتے ہیں وہ بہتر بھی ہوتے ہیں، اچھے بھی ہوتے ہیں، اور اس ڈر اور خوف کی وجہ سے انسان بہت ساری مشکلات سے بھی بچ سکتا ہے۔ تو اسی سے ملتا جلتا جو ہے وہ ایک شعر غالباً علامہ اقبال کا ہی ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ یعنی وہ ہمارے لیے دعا کرتے ہیں، نوجوانوں کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تمہیں کسی پریشانی، وہ دعا کرتے ہیں کہ یعنی اللہ تعالیٰ نوجوانوں کو پریشانی کا سامنا کرنے کا موقع دے، ان کی زندگیوں میں پریشانیاں اور مشکلات آئیں تاکہ ان کو پریشانیوں کو ٹیکل کرنے کا، ڈیل کرنے کا، مقابلہ کرنے کا ان کے اندر حوصلہ پیدا ہو۔ تو اقبال فرماتے ہیں خدا تجھے کسی طوفان سے آشنا کر دے، تیرے بحر کی موجوں میں اضطراب نہیں ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ سے وہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تیری زندگی میں کوئی 2-4 طوفان لے آئے، کیونکہ تیرے اندر جو ہے نا وہ ایک تڑپ، ایک ولولہ، ایک جوش، ایک تنتنا وہ نہیں ہے، تو یعنی اضطراب نہیں ہے۔ تو خدا تجھے کسی طوفان سے آشنا کر دے، تیرے بحر کی موجوں میں اضطراب نہیں ہے۔ تو یعنی اقبال یہ خود نوجوانوں کے لیے دعا کرتے ہیں۔ تو اس لحاظ سے اگر اس سینس میں دیکھا جائے تو بعض اوقات یعنی جو ڈر اور خوف کی کیفیت ہے وہ سم ٹائم جو ہے وہ اس کا بینیفٹ بھی ہو سکتا ہے۔ بہرحال بات شاید تھوڑی سی لمبی ہو گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کی حفاظت فرمائے اور ہم سب کو اس بات کی توفیق دے کہ ہم زندگی کے ہر میدان میں سرخروئی اور کامیابی حاصل کر سکیں۔ السلام علیکم، ملتے ہیں انشاءاللہ دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ بہت شکریہ۔